सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। बेग साहब, क्या हम फर्ज करें हम सब तैयार हैं, हुकूमत तैयार है, अपोजिशन तैयार है, कौम तैयार है, पाक फौज तैयार है कि हमें इस तरफ जाना है, तो आपके ख्याल में हमारे शॉर्ट टर्म, मिड टर्म, लॉन्ग टर्म प्लान क्या हो सकते हैं, क्या होने चाहिए? साहब, आज अगर हम तमाम पार्टीज इस पे चार्टर ऑफ इकोनॉमी पे राज़ी हो जाती हैं तो आप यकीन करें कि हमारी प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी विद इन ए वीक। इमरान साहब ये कहते हैं कि जी ठीक है, इस वक्त ज़रूरत इस चीज़ की है कि इतने इतने प्राइजेस बढ़ाए जाएं और मैं इसको अप्रिशिएट करूंगा और उसके डिसीजन के अंदर मैं भी शामिल होऊंगा। आप यकीन करें हम क्राइसिस से निकल आएंगे। जिस क्राइसिस की तरफ हम जा रहे हैं, IMF का तो हमारा सिर्फ यही चीज़ है ना, मतलब, मगर डेफिनेटली वो कभी इस चीज़ को नहीं करेंगे क्योंकि हर आदमी जब अपोजिशन में होता है तो उसको सोचता है कि मैं किस तरह इसको इनकैश करूँ इस चीज़ को। ही इज़ वेटिंग कि किस वक्त प्रेजेंट हुकूमत ये प्राइस को मतलब वो करती है और फिर मैं उसको इनकैश करूँ। तो ये दूसरी बात यह है कि हमें बैठने की ज़रूरत है क्योंकि इस बार इसकी महसूस हुआ है बहुत ज़्यादा कि हमने दुश्मनियाँ करके इकॉनमी के साथ मजाक खेला, मुल्क के साथ हमने मजाक किया और अब इकॉनमी देखिए कल को अगर इलेक्शंस के बाद अगर वो आ भी जाते हैं तो वो इकॉनमी को संभाल नहीं पाएंगे क्योंकि जो रवैया उनका इस वक्त है वही रवैया अपोजिशन का उनके साथ होगा। तो शॉर्ट टर्म प्लान क्या बनाया जाए और फिर मिड टर्म प्लान क्या? हम अगर 20 साल की कोई प्लानिंग सोच रहे हैं तो क्या करें? देखिए, इसमें सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम आ रही है ना वो हमारी ये है कि हमें किसी तरीके से अपनी इंपोर्ट में कमी करनी है। हम अपनी चादर से ज़्यादा जो है ना पैर फैला रहे हैं फसल। हाँ, अब मैं आपको बतलाऊं और इसके लिए लोगों को कुर्बानी देनी पड़ेगी कौम को। क्या मैंने ये किया कि अगर दिन में मैं 4 कप चाय पीता हूँ तो मैंने ऐसे किया कि 2 कप शुरू कर दी कि जी कुछ जो चाय के बाहर से हम इंपोर्ट करते हैं। क्या मैंने गैसोलीन के अंदर कोई इसके अंदर राशनिंग की है? इसके अंदर कुछ हमने नहीं की है। ईडेबल ऑयल देख लीजिए आप, जहाँ के घरों में जाएँ ज़ाया हो रहा है। तो जब तक हम इसके लिए हुकूमत को ये चाहिए कि एक तो जो चीज़ अब इस वक्त भी बाहर की आइसक्रीम, मेरे एक दोस्त हैं, ही इज़ द एजेंट ऑफ वन ऑफ द मोस्ट एक्सपेंसिव आइसक्रीम ऑफ द स्विट्ज़रलैंड जो यहाँ पे आ रही है। कैन यू इमेजिन? मतलब मैं नाम नहीं लेना चाहता मगर आ रही है इस वक्त और लोग खा रहे हैं उसको। इसी तरह बाहर के फ्रूट मैंने खुद देखे हैं, बाहर की योगर्ट्स मैंने देखे हैं, बाहर के जूसेस, बाहर के चॉकलेट्स। हमें ये चाहिए कि सबसे पहले ये लग्जरी हम अफोर्ड नहीं कर सकते। शॉर्ट टर्म प्लान के अंदर हम लग्जरी खत्म कर दें। एज ए कौम जो है हम सादगी अपनाएं। और आपने तो बहुत ही जबरदस्त बात की कि 4 कप पी रहे हैं तो 2 कप पिए, 2 कप पी लें। जफर भाई, आप क्या कहेंगे शॉर्ट टर्म प्लान के अंदर क्या क्या डालें? एक तो बहुत जबरदस्त बात की बेग साहब ने कि भाई आइसक्रीम, चॉकलेट्स, चाय, ये घी जो इस्तेमाल कर रहे हैं, बाहर का तेल इस्तेमाल कर रहे हैं, इसकी क्वांटिटी सादगी अपना कम इस्तेमाल करें। देखिए, ये मैंने ये कहा ना कि नॉन एसेंशियल ये सब है, नॉन एसेंशियल। आप यकीन करो किसी लेडी को फ्लावर्स देते हैं तो फ्लावर्स इंपोर्टेड आ रहे हैं अभी तक फ्लावर्स इंपोर्टेड आ रहे हैं। हम कहते हैं उनको भाई टोटल पाकिस्तानी फ्लावर्स का सब बनेगा नहीं। ऐसी हम मुल्क है जो ये चीजें मामूली मतलब चीजें, फूल भी हमारे पास अच्छा नहीं है। फूल भी उसके अंदर हमको हॉलैंड का कोई फूल मिलाओगे तो आपका बुके अच्छा बनेगा। ये हाल है हमारा। दूसरी बात, इस पर भी आप कह रहे हैं पाबंदी लगाएं, इस पर सब पर पाबंदी लगाएं। अच्छा, इसके बाद आप ये देखें कि जो चीजें हम लोगों ने ऐसे यूज कर रहे हैं जैसे पार्ट ऑफ आवर लाइफ है, उसके बगैर आगे नहीं बढ़ सकते। आगे नहीं। दूसरा, आपको FATF चाहे कुछ भी कहे, आप ब्लैक मनी को खोल दो पूरे ब्लैक मनी को। अरे इसलिए खोल दो कि आप अपनी इकोनॉमी को रियलिस्टिकली देखो। 90% आपकी इकोनॉमी जो है ना ब्लैक पर है। पहले आप ये लोग एडमिट करें, पहले राइटिंग ऑन द वॉल देखें। आप मेरी बात समझ रहे मैं कहां ले जा रहा हूं? नहीं, आपने बहुत बड़ी बात की कि FATF बेशक हम ग्रे लिस्ट पे पड़े रहो, लेकिन हम पाकिस्तान के अंदर ब्लैक इकोनॉमी खोल दें क्योंकि आपकी इकोनॉमी खड़ी हो जाएगी। आपकी वाइट है ही नहीं इकोनॉमी। आप ये पहले रियलाइज तो करें ना, फैक्ट्स की तरफ जाएं। आप है ना, हमेशा मैं आपके प्रोग्रामों में इन्फ्लेशन की बात हुई, बेग साहब ने कहा इन्फ्लेशन में आपके प्रोग्रामों में जब भी 15% कहता था आप लोग सब हंसते थे। ठीक है, अब आप ब्लैक इकोनॉमी आपके ये मान जाएं कि आपकी 75-80% ब्लैक इकोनॉमी है। मैं इंडिया की तरह वाइट नहीं है जो 1947 से वाइट है वो। उसको ऐसी इकोनॉमी की डाउनफॉल आती है ना तो उनकी वाइट इकोनॉमी संभाल लेती है। हमारी वाइट इकोनॉमी है ही 10%। आप देख रहे हैं लिक्विडिटी क्रंच हो जाता है। मैं आपको बहुत सीरियस नोट। अच्छा, चलिए मुझे जरा एक्सप्लेन करेंगे ब्लैक इकोनॉमी से आपके क्या मुराद है, क्या चीजें हैं? आप कह रहे हैं 10% हमारी पाकिस्तान की व्हाइट इकोनॉमी है, 70-80% पाकिस्तान की ब्लैक इकोनॉमी। क्या जो भी टैक्स नहीं हुई रकम है ना वो ब्लैक इकोनॉमी। जो टैक्स नहीं हुई, आप एग्रीकल्चर पर टैक्स लगा सके हैं? नहीं लगा सके ना, तो वो इकोनॉमी ब्लैक में जाएगी ना कि व्हाइट में आएगी?
ہمیں نہیں پتا نا کہ وہ آدمی کون ہے, وہ زمیندار کون ہے, نہیں پتا ہے. آپ نے بے نامی اکاؤنٹ, بے نامی زمین, بے نامی گاڑیاں, کنسٹرکشن والوں کو ایمنسٹی دے دی, آپ کو دینی پڑی کیونکہ کوئی ہے ہی نہیں. آپ نے ابھی پروگرام کے سٹارٹ میں آپ نے کہا کہ 3 ٹائپ کی تو آپ کی اکانومی میں پراپرٹی کی ویلیو ہے, ہاں 3 قسم کی ویلیو ہے, ٹھیک ہے نا. تو یہ اب اس کو اب بولنا پڑے گا, آپ کو ہر چینل پہ بولنا پڑے گا کہ بھائی بلیک اکانومی ہے تو بلیک اکانومی کو چلنے دو. تو شارٹ ٹرم پلان کے اندر آپ کہہ رہے ہیں بلیک اکانومی کو آن کر دیں, اور یہ سب نان ایسنشل کے ساتھ ساتھ ایسنشل آئٹم. اچھا چلیں اب یہ آگے شارٹ ٹرم میں آپ فوری طور پر یہ اقدامات کریں. بیگ صاحب مڈ ٹرم میں کیا کریں, 5 سال کے لیے ہمارے پاس کیا پالیسی ہونی چاہیے؟ یہ شارٹ ٹرم والی چیزیں ایکسٹینشن ان کو آگے لے جایا جائے, اور کون کون سی چیزیں, ایکسپورٹ کی کون کون سی چیزیں جس کے اوپر ہم اقدامات کرنے چاہیے؟ بڑا اچھا ایکسپورٹ فگر ہے ویسے اس دور کے اندر. فیصل تھوڑا سا میں زبیر صاحب کو ایک جگہ کروں گا. ایمنسٹی اب ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے کہ ہم جب چاہے حکومت ایمنسٹی دے دے اپنے لوگوں کو, کیونکہ FATF سے ہمیں اجازت لینی پڑتی ہے, IMF سے اجازت لینی پڑتی ہے. وہ تو کہہ رہے ہیں ان کو مانو پوچھو ہی نہیں, ان کا تو فارمولا یہ ہے کہ نہیں پھر FATF کو پوچھو نہیں, بلیک اکانومی کو وہ ہمیں بلیک میں ڈال دیں گے. ہم آلریڈی گرے کے اندر اس وقت بڑے مشکل سے ہاتھ پاؤں جوڑ کے ان کے ساتھ چل رہے ہیں. اب آ جائیے کہ جیسے ایک بار تو ہم نے کہا کہ 100% مارجن بینک لے جب کوئی لیٹر آف کریڈٹ کھول رہا ہے. اس سے کیا ہوگا کہ ہماری امپورٹ جو ہے وہ تھوڑی سی اس کے اندر کمی آئے گی. دوسری بات, ہم جو غلطیاں کر رہے ہیں نا, ہماری ٹوٹل ایکسپورٹ $30 بلین سے زیادہ نہیں ہے, جس میں سے اس لاسٹ ایئر ہم نے $2 بلین کی کاٹن امپورٹ کی ہے. اب آ جائیے انڈیا کا ایک پروڈکٹ IT $150 بلین IT بہت کام کیا. اچھا, فلپائن کے اندر $40 بلین کی IT کی ایکسپورٹس ہوئی ہے. ہمارے یہاں کیا 2 بلین پہ ہم بیٹھے ہیں. دیکھیے اس میں نہ آپ کو را مٹیریل کی ضرورت ہے نہ کچھ ہے, مگر ہمارے لڑکے جو نکل رہے ہیں, یہ یوتھ ہیں ہمارے, ان کو آپ ٹرینڈ کریں, ٹرینڈ کرنے کے بعد ان کو اس میں ڈالیں. اس وقت کیا ہو رہا ہے کہ اگر کوئی آدمی IT کا بزنس شروع کرنا چاہتا ہے تو وہ رینٹس کو افورڈ نہیں کر سکتا. میری اپنی خود بلڈنگ ہے, اس کے اندر آتے ہیں, وہ کہتے ہیں ہمارے ہمیں جگہ چاہیے بٹ ہم خرید تو نہیں سکتے. حکومت کو چاہیے کہ IT پارکس بنا دیں اور بولیں جی ہم فری آپ کو دیں گے, مگر آپ کتنی ایکسپورٹ کریں گے. ہمیں اگر کوئی ہاں وہ کر سکتا, IT ہمیں سیو کرے گی. دیکھیے ہمیں ٹیکسٹائل نہیں کرے گا, ٹیکسٹائل والے ہم سے امارات لیتے رہیں گے, کنسٹرکشن والا ہم سے امارات لیتے رہیں گے. اگر یہی اماؤنٹ ہم ڈال دیں IT کے شعبے کے لیے, آپ یقین کریں کہ 150 کو میں نہیں کہہ رہا ہوں کہ میں 30 بلین نہیں امپورٹ کر سکتا, ایکسپورٹ نہیں کر سکتا IT کی. IT ول سیو اس. اور ہمارے پاس یوتھ ہیں, ہمارے پاس یہ جو حکومت ہے اگر IT پارکس بناتی ہے, زمینیں ہمارے بے ضوابط پڑی ہوئی ہیں, ان کو الیکٹریسٹی دیں, ان کو دوسری چیزیں پرووائڈ کریں, وہیں پہ وہ رہیں, وہیں پہ وہ کام کریں. اس میں یہ جو پچھلے 2-3 سال ہے اس میں کافی کام ہوا ہے کہ سر مگر ابھی بھی 2 بلین فورتھ انڈسٹریل, نہیں ہم تو 1 بلین پہ بھی نہیں تھے, ہم 2.75 پہ کھڑے ہوئے ہیں. آرٹیفیشل انٹیلیجنس, بلاک چین, 5G, ویب اسمبلنگ, انٹرنیٹ آف تھنگز, اس سبجیکٹ کے اندر کام ہوا ہے, ہو رہا ہے, اور ہونا چاہیے جیسا آپ فرما رہے ہیں. تو اگر پرائم منسٹر جو آپ نے تجویز دی, اگر پرائم منسٹر شارٹ ٹرم مڈ ٹرم پلان کے اندر یہ پورے پاکستان کے اندر کھول دیں, کیونکہ میں تو اس چیزوں کو بہت قریب سے دیکھتا ہوں کہ اس وقت امریکن پریزیڈنٹ کہتے ہیں کہ $100 ٹریلین کا اس وقت کام ہے ڈیٹا مائننگ کے اندر اور 4th انڈسٹریل ریولوشن کے اندر. تو اس سے پہلے امریکن پریزیڈنٹ تھے, اس سے پہلے والے ڈونلڈ ٹرمپ, وہ کہہ رہے تھے $13 ٹریلین کا کام ہے 2030 تک. تو یہ اپورچونٹی تو بہت زبردست ہے جس طرح بیگ صاحب کہہ رہے ہیں, لیکن ہمیں اور زیادہ کھل کر اس سائٹ پر آنے کی ضرورت ہے. دیکھیں فیصل, پرویز مشرف کے ٹائم سے یہ بات شروع ہو گئی تھی, پھر بل گیٹس بھی کتنی مرتبہ یہاں آیا. یہ بھی باتیں ہوئی تھی کہ مکران کوسٹ پر ایسے سٹیز بنائے جائے جہاں پر وہ بچے ٹرین بھی ہوں اور وہاں سے کریں. پرویز مشرف نے تو ایک تقریر میں بول دیا تھا کہ ہمارا تو ایکسنٹ بھی اچھا ہے, جو اس زمانے میں سبمرین کیبل ہمیں ملا, ڈاکٹر عطاء الرحمان صاحب نے بہت کام کیا, نئی منسٹری بنی. اب ڈاکٹر عطاء الرحمان صاحب سے کوئی پوچھ بھی نہیں رہا ہے. یہ دیکھیں یہ حال ہے. ادھر آپ دوسری طرف دیکھیں, ٹاسک فورس میں اس کو لا کے لے سکے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.